बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज की सबसे अहम डेवलपमेंट, सबसे बड़ी खबर जिसका मुझे, आपको और बहुत सारे लोगों को इंतज़ार था, वो बिलाखिर खबर पहुंच आई, खबर आ गई, मिचोर हो चुकी है। खबर ये है कि सुप्रीम जुडिशल कौंसल जो आला अदलिया के जजेस का एहतसाब करती है या उनको नौकरी से फारिग करती है, उसने सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मज़हर नकवी को शोकाज नोटिस जारी कर दिया है। 14 रोज़ में उससे जवाब तलब किया गया। 10 नवंबर की टाइम लाइन दी गई है कि 10 नवंबर तक वो अपना जवाब सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में जमा करा दे कि उनका क्या मौक़िफ़ है, उनके खिलाफ ये शिकायत है, ये उन पर इल्ज़ामात लगाए गए हैं। तो यूँ मामला जो है वो अब बड़ा समझ सकते हैं कि जस्टिस मज़हर नकवी के लिए तो बड़ा गंभीर हो चुका है, लेकिन हमारे और आपके लिए चीज़ें बड़ी इंटरेस्टिंग हो चुकी हैं, क्योंकि चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने घर से एहतसाब का अमल जो है वो शुरू कर दिया है। वो कहते हैं भी रहे हैं कि हम अपनी गलतियां, हम अपनी चीज़ों को उस वक्त ही सुधारेंगे जब हम अपनी गलतियां तस्लीम करेंगे। और यूं ख़ुद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का भी एहतसाब किया गया, उनसे भी हिसाब किताब लिया गया था। यही उमर अता बंदयाल, यही मज़हर नकवी और यही एक बेंच हुआ करता था, बड़ी एक अदालत लगा करती थी। और जिस तरीके से जस्टिस काजी फैज़ ईसा और उनकी अहलिया के ख़िलाफ़ जो तहरीक इंसाफ की रजीम के अंदर जो कुछ होता रहा, जो मीडिया ट्रायल होता रहा, जो अदालती ट्रायल होता रहा, वो भी आपके सामने है। लेकिन अल्लाह ने उनको सुरखरू किया, क्योंकि उनके पास जो है वो हर एक चीज़ का हिसाब किताब मौजूद था। उन्होंने जो पैसे भेजे, जो भी चीज़ें हुई, जो ट्रांजैक्शंस हुई, वो सारी लीगल थी। और उसमें भी उनके पास था कि किस तरीके से जैकोबाद की सरीना ईसा ने अपने वालिद से मिलने वाले तरके को या विरासती हिस्से को बेचा और किस तरीके से बाहर प्रॉपर्टी खरीदी गई और बहुत सारी चीज़ें। और ये भी क्रेडिट ओवरऑल पाकिस्तान के अंदर, ये क्रेडिट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फैज़ ईसा को जाता है कि उन्होंने अपने तमाम असासे, तमाम अपनी फैमिली के, वो सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पे अवेज़ा किए हुए हैं। ये जो चंद यूथियाज टाइप ये लोग कहते हैं जी मनी ट्रेल काजी ने नहीं दी, भाई मनी ट्रेल आप जाके सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पे देख सकते हैं। तो बहरहाल, क्योंकि जब एक शख्स खुद साफ हो, एक शख्स जब खुद अपने आप को एहतसाब के लिए पेश करे और वो एहतसाब के अमल से गुजर के आया हो, तो फिर उसकी ख्वाहिश और कोशिश यही होती है कि बाकियों का भी वो एहतसाब होना चाहिए। तो ये एक बड़ी अच्छी बात है। तो एहतसाब की रीत जो है वो अब सुप्रीम कोर्ट में हमें नज़र आ रही है, बल्कि उसकी मतलब है उसकी बुनियाद जो है वो जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने रख दी है। और जस्टिस मज़हर नकवी जो हैं उनको शोकाज नोटिस जारी किया गया है। और आज ही इजलास हुआ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का। जैसे मैं पहले बता रहा था कि आला अदलिया के जजेस जो हैं उनका एहतसाब, उनको निकालने के लिए उनके खिलाफ कोई शिकायत, तो उसका एक प्रॉपर जो आईनी इदारा है वो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल है, ठीक है। तो उसमें 3 दरख्वास्त गुजार थे, प्राइवेट कंप्लेंट्स थी, जिसमें पाकिस्तान बार कौंसिल की कंप्लेंट बड़ी अहमियत की हामिल है। और पाकिस्तान बार कौंसिल ने जो है वो ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी को जो है वो मुद्दा बनाया है कि जस्टिस मज़हर नकवी जो है वो अपने कोड ऑफ कंडक्ट पे पूरा नहीं उतरे। अच्छा, फिर उस पर बाकी दरख्वास्त गुजारों की जानिब से भी जो मेन इल्ज़ामात हैं मैं वो आपको बता देता हूँ। उनके ऊपर मेन इल्ज़ामात ये लगाए गए हैं कि आमदन से ज़्यादा सासाजात, करप्ट अच्छा, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग और ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी। तो अब ये सारी चीज़ें खुद उनको साबित करनी है। और आमदन से ज़्यादा सासाजात में हमने भी देखा, आपने भी देखा, बहुत सारी चीज़ें सामने आई कि किस तरीके से लाहौर के दिल में, लाहौर की मेन कमर्शियल जगहों पे जो है वो अरबों की, करोड़ों की प्रॉपर्टियां जो है वो कोड़ी के दामों इसने खरीदी हैं। अब ऐसे तो इसके पास गिद्दड़ सिंगी नहीं है कि ये जिस जो है प्रॉपर्टी पे हाथ रखे और वो अगर 60 करोड़ की प्रॉपर्टी है तो इसको 4 करोड़ में मिल जाए। मैंने तो नहीं सुना भाई, इतना भी तो कोई। अच्छा, वो उसका फिर केस भी चल रहा हो। तो ये बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं। स्मार्ट सिटी में प्लाट्स मिल जाना, फिर इसकी बेटी जो बाहर पढ़ने गई उसको 10,000 पाउंड डिलीवर हो जाना। अब ये गिद्दड़ सिंगी तो इसके पास थी नहीं, ठीक है, ना ही वो खुलजा सिम वाली कहानी थी कि ये बोलें और चीज़ें हाजिर हो जाएं, और ना ही इनके पास वो अलादीन का चिराग था कि इन्होंने ख्वाहिश की और वो चीज़ें हो गई। भाई हमें तो आपको मैं कह रहा हूँ कि भाई आप किसी भी कमर्शियल जगह पे जाएं और अपनी मालियत से
اپنی ریٹ سے جو ہے وہ آپ کو 80% 90% کم پہ کوئی چیز دے دے. آپ کو تو مجھے کوئی نہیں دے گا. مظاہر نقوی کو کیوں دے رہا ہے؟ اس کے کیا سینگ لگے ہوئے تھے؟ نہیں تھے نا بھائی. جج تھا, کچھ انفلوئنس تھا, کچھ ترتیبیں تھی, کچھ تھا نا. تو وہ ساری چیزیں اب کھل کے سامنے آ چکی ہیں. اب اس کو ثابت بھی کرنی ہے کہ بھئی سستے داموں تمہیں ہی اکیلے کیوں پراپرٹیاں مل رہی تھیں. ٹھیک ہے, پہلے کسی اور کے نام ہوتی ہیں, پھر اس کے نام ہو جاتی ہے. تو بہرحال بہت ساری درمیان میں کہانیاں تھیں. میں آپ کو ایک مبینہ طور پہ ایک سٹوری کہانی سناتا ہوں, آپ خود اس کو انالائز کریں. اب کہانی کیا ہے؟ شارق جتوئی کا کیس آپ نے سنا ہوگا. ٹھیک ہے, اس کا کیس سپریم کورٹ میں آتا ہے, بینچ بنتا ہے, جسٹس مظاہر نقوی اور جسٹس اعجاز الحسن. آتھر جج کون ہوتا ہے؟ خود مظاہر نقوی اس کا آتھر جج ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ اس کے کیسز ختم ہو جاتے ہیں, اس کو زندگی کا سب سے بڑا ریلیف مل جاتا ہے. ادھر سے اس کو ریلیف ملا, ادھر سے خبر آ جاتی ہے کہ بابا ڈی ایچ اے کے اندر جو جتوئی ہاؤس ہے وہ اب نقوی فیملی کا ہو گیا ہے. اب کہیں نہ کہیں پہ تو دال میں گٹولا ہے نا, میں تو چیزیں نہیں چل گئی نا. کوئی ہمیں دے دے یار, ہمیں تو کوئی دیتا ہی نہیں ہے. تو یہ مظاہر نقوی کو کیسے مل گئیں چیزیں؟ وہی بات ہے نا, اللہ دین کا چراغ تو اس کے پاس بھی نہیں تھا. اگر نقوی صاحب آپ کے پاس ہے تو آپ سپریم جوڈیشل کونسل کو دکھائیں کہ بابا یہ اللہ دین کا چراغ تھا, میں تو اس کو آرڈر کرتا تھا تو اس سے جن نکل کے مجھے یہ ساری چیزیں دے جاتا تھا. نہیں ہے تو پھر آپ کو ثابت کرنا پڑے گا نا. پھر اس کے علاوہ یہ تو مالی بے ضابطگیاں ہیں جس میں اس کی پوری کی پوری فیملی ملوث ہے. اور یہاں تک کہا گیا مبینہ طور پہ یہ الزامات لگائے گئے کہ اس کے 2 بیٹے دونوں وکیل ہیں, مصطفیٰ نقوی ہے, مرزا نقوی ہے, دونوں وکیل ہیں. اور یہ دونوں بڑی بڑی پارٹیاں انہوں نے گھیر رکھی ہیں. وہ تو ہیں ہی ہیں کہ وہ مجھے پتہ ہے ان کے بڑے بڑے کلائنٹس کون سے ہیں, لیکن اس سے بھی ہٹ کے یہ لاہور کے اندر اوپنلی بولی لگتی تھی کہ بھائی جس کو لاہور ہائی کورٹ میں انصاف چاہیے, جس کو سپریم کورٹ میں انصاف چاہیے, من مرضی کا انصاف چاہیے, من پسند فیصلہ چاہیے, وہ نقوی برادران سے رابطہ کرے. کیونکہ یہ کہتے تھے کہ میرا بابا جو ہے وہ ہائی کورٹ کے اوپر بھی ان کا اثر ہے, سپریم کورٹ کے اوپر بھی اثر ہے, بس آپ مال لگاؤ, دیکھو فیصلہ کیسے آپ کے حق میں آتا. اور یہی کچھ ہوتا بھی رہا. ٹھیک, پھر ہم دیکھتے ہیں اسی مظاہر نقوی کے کہنے کے اوپر 2 از خود نوٹس تو براہ راست لیے گئے, اور وہ سارے سیاسی انجینئرنگ سے متعلق تھے. پوری پی ڈی ایم کے خلاف بیانیہ بنایا گیا مظاہر نقوی کے نوٹ کے اوپر. مظاہر نقوی نوٹ لکھتا ہے حقیقت ٹی وی کو بیس بنا کے یا اس ٹائپ کے یوتھیا نیوز نیٹ ورک کو بیس بنا کے, اور پھر اس نوٹ کے اوپر وقت کا اس ٹائم جو ہے وہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال ساسوما جورسپروڈنس والا, وہ اس کے اوپر جو ہے خود نوٹس لے کر بینچ بناتا ہے. مظاہر نقوی اس میں شامل ہوتا ہے اور یہ پریشرائز کرتے ہیں تمام اداروں کو, اور اس پہ پھر پولیٹیکلی بارگین کیا کرتے ہیں. اس وقت کی پی ڈی ایم حکومت جب نئی بنتی ہے تو فوراً یہ اس کے اوپر جو ہے یہ اس کو سکرو کرنے کے لیے کیس لگا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم آپ کو کی حکومت اس معاملے پہ ختم کر دیں گے, یہ کر دیں گے, فلاں کر دیں گے. اگر آپ نے یہ کیا تو آپ کو ریلیف ملے گا. اور وہ کیا تھا کہ ہمیں من پسند کے ججز لگانے دیں سپریم کورٹ میں, اور وہ لگائے بندیال نے. اور یہ سب کو پتہ ہے کہ کس طریقے سے جو ہے وہ بارگیننگ چپ کے طور کے اوپر, پولیٹیکل انجینئرنگ کے طور کے اوپر مظاہر نقوی کے اس نوٹ پر لیے جانے والے از خود نوٹس کو استعمال کیا گیا. یہ حقیقت بات ہے, اس سے کوئی انکار نہیں ہے. یہ ثبوت کیا اور کیا ثبوت کہاں سے آئیں گے؟ یہی تو ثبوت ہے نا. آپ ڈاٹ کنیکٹ کرو تو چیزیں آپ کے سامنے آ جاتی ہے نا. پھر الگ ایک اور بات, معاملہ چلتا ہے جی سی سی پی او لاہور کا, اس میں بلا لیا جاتا ہے چیف الیکشن کمشنر, اس میں بھی نوٹ ہے مظاہر نقوی کا, اس بھی از خود نوٹس پہ ہوتا ہے یہ پنجاب الیکشن والا, کے پی کے الیکشن والا میٹر پورا. اب ہو کیا رہا ہے, اس حوالے سے آڈیو بھی آ جاتی ہے. اچھا, وہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کیا نام ہے اس کا, پرویز الہی کا جو ہے مظاہر نقوی کے ساتھ آڈیو آتا ہے محمد خان بھٹی سے متعلق. محمد خان بھٹی پرویز الہی کا فرنٹ مین تھا, جس کو پاکستان کا پوری پولیس جو ہے وہ اس کو ڈھونڈ رہی تھی, ادارے ڈھونڈ رہے تھے کہ کہاں گم ہو گیا. پتہ چلا کہ مبینہ طور پہ مظاہر نقوی کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے. اگرچہ مظاہر نقوی نے وضاحت دی یہ پہلے کی بات ہے, پہلے کی تھی یا اب کی تھی. بات یہ ہے کہ جب اس کو وقت یعنی کہ جب محمد خان بھٹی پوری دنیا میں, پورے پاکستان میں نہیں مل رہا تھا, پراپیگنڈا تھا کہ اس کو گم کر دیا گیا, یہ کر دیا گیا, کوئی کہہ رہا تھا افغانستان چلا گیا.
अपने मुअज़्ज़ज़ जज के घर में बैठा हुआ था। तो ये ऑडियो लीक्स आ जाती है। फिर इसके बाद सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर आबिद ज़ुबैरी और परवेज़ इलाही की ऑडियो आती है, जिसमें फिर से मज़ाहिर नकवी का नाम आ जाता है और कहते हैं कि ये CCP और डोगर वाला केस उसके पास लगवाना है, वहाँ पे आपको रिलीफ मिलेगा, दबंग है, ये है, वो है, सारी कुछ। मोहम्मद खान, ये सारे मामला, तो ये सारी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग भी और इन्फ्लुएंस भी और ये सारा कुछ था। और मोहम्मद खान भट्टी खुद कहता है कि ये जज जो है वो मिला हुआ था और मैनेज्ड जज था तहरीक इंसाफ के लिए। तो यूँ बहुत सारी चीज़ें हैं। तो बहरहाल अब खुशाइंद बात यह है कि मौसूफ को नोटिस चला गया है, अब उन्होंने जवाब देना है। देखते हैं वो अपने जवाब में मुद्दा क्या इख्तियार करते हैं। आया वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में सामना करते हैं, रिज़ाइन करते हैं, या जो है वो इसको ओपन कोर्ट में कहते हैं जी मेरी समात सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ओपन कोर्ट में कराई जाए। तो अभी ये चीज़ें इमर्ज होंगी। लेकिन इंटरेस्टिंग बात है, हम भी देख रहे हैं, आप भी देख रहे हैं, चीज़ें डेवलप हो रही हैं। खुद एहतसाबी का अमल सुप्रीम कोर्ट से शुरू हो चुका है और पहला सुप्रीम कोर्ट का जज उसके को नोटिस भी जा चुका है। तो अब चीज़ें जैसे हैपन्स होंगी, इमर्ज होंगी, हम आपको आगाह करेंगे। उस वक्त तक आप जुड़े रहिए तैयब बलोच के साथ। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।